वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन। हम ब्रेक पर जाने से पहले जैसा कि बात कर रहे थे इस्माइल हानिया की शहादत के हवाले से, अब खित्ते में क्या तब्दीलियां रूनुमा होंगी, स्पेशली पाकिस्तान किस जगह पर खड़ा है, पाकिस्तान की सियासी जमातें इस स्पेशल इशू के हवाले से क्या स्टैंड रखती हैं। बात करने के लिए JUIFA के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने हमें ज्वाइन किया, उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब। वालेकुम अस्सलाम। सर, ये जो आज डेवलपमेंट हुई है कि ईरान में तेहरान में मौजूद थे इस्माइल हनिया और उनको शहीद कर दिया गया, सब जानते हैं कि कहाँ से ये चीज़ हुई है और किस चीज़ को सबोताज करने के लिए ये काम किया गया है। आप क्या समझते हैं कि अब उनकी असैसिनेशन के बाद पूरे खित्ते की क्या सूरत हाल होगी, स्पेशली पाकिस्तान कहाँ पर खड़ा होगा? देखिए, पहले तो पूरे खित्ते में इसराइल ने आग लगाई हुई है और ये आग पे उसमें जलती पे तेल उन्होंने डाला है। पाकिस्तान पहले भी जो है उसमें उसका किरदार कोई इतना अच्छा नहीं रहा, मुस्लिम उम्मा के हवाले से या मुस्लिम उम्मा की सपोर्ट के हवाले से, फलस्तीन की सपोर्ट के हवाले से, फलस्तीन में जो बच्चे औरतें मर रहे हैं उनके हवाले से। अब इसमें भी जो है ना वो लिप सर्विस जो है ना, मैं फील करता हूँ कि ये लिप सर्विस होगी। मुझे ये जो मामला है बड़ा अजीब सा लगता है कि किसी दूसरे मुल्क में किसी इवेंट के हवाले से और उसको इस तरह से मार दिया जाए टारगेट करके। ये भी बड़ी अजीब सी बात लगती है। और उसके बाद हम सब मुसलमानों का किरदार जो है इसमें जो है वो बहुत अफसोसनाक है। मुल्कों की जो लीडरशिप है उनका किरदार अफसोसनाक है। एज ए रियासत जो है वो किरदार हमारा मुनासिब नहीं है। तो ये सब कुछ जो है तकलीफ दे है आम आदमी के लिए। कामरान साहब, आपसे ये तो हम जानेंगे कि पाकिस्तान ने कहां पर क्या गलती की है और क्यों थोड़ा पीछे खड़ा है, लेकिन इससे पहले सवाल ये है कि अमेरिका अपनी पोजीशन इस पूरे वाक़े पे वाज़े कर चुका है कि उसका किसी चीज़ में कोई हाथ नहीं है। लेकिन क्या आप समझते हैं कि अमेरिका इस बड़े वाक़े से बरियो-ज़िम्मा हो सकता है इस तरह से? बिल्कुल नहीं हो सकता। उसका ये कहना कि मेरा कोई हाथ नहीं है ये भी गलत है। अगर आप जालिम को जो है वो वसाइल मुहैया करें तो फिर आपका हाथ जो है वो जालिम के हाथ से भी बड़ा उसमें है। एग्जैक्टली। और अमरीकी किरदार जो है इसको नजरअंदाज नहीं किया जा सकता। जिस तरह से ये बुरा किरदार जो अमरीका ने अदा किया है, हालांकि कौम शायद उसको एहसास है अमेरिकन को, और वो इसको कहीं ना कहीं के उनके डॉक्टर्स बाकी लोग जो है ना इस बात को अपोज करते हैं कि ऐसा न किया जाए। मगर रियासत जो है वो अमेरिकन जो है वो इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं, उनको माली इमदाद दे रहे हैं, उनको असले की इमदाद दे रहे हैं। और इस 40-50 लोगों की 40-50 हजार लोगों की शहादत में, जिसमें इसमें हानिया की शहादत भी शामिल है, वो अमेरिका मैं समझता हूँ कि बड़ा रास्त जिम्मेदार है। सर, JUIFA का क्या स्टैंस है? मौलाना फजलुर रहमान बहुत ही खुलकर बोलते हैं ऐसे तमाम मामलात पर। फ़लस्तीन का ख़ास तौर पर जो पूरे का पूरा वाक़या है, पाकिस्तान ने कहाँ पर कमज़ोरी दिखाई है या पाकिस्तान की ये कोई खारजा पॉलिसी है? क्यों पाकिस्तान उस तरह से अपना रोल प्ले नहीं कर रहा उम्मत मुस्लिमा के साथ मिलकर, मुस्लिम ममालिक के साथ मिलकर? क्या समझते हैं आप, क्या वजह है इसकी? देखिए, उसकी 2-3 वजूहत हो सकती है। एक तो ये है कि हम माशी हवाले से जो है ना बेकारी से आगे हमारा कोई किरदार नहीं रहा। पाकिस्तान जो कभी मुसलमान उम्मा का, मुस्लिम उम्मा का लीडर हुआ करता था, वो लीडरशिप जो है वो उससे जा चुकी है। हम सिर्फ जो है दूसरे मुल्कों में खैरात मांगने जाते हैं, हमारी लीडरशिप जाके खैरात मांगती है, वो कि अपने खर्चे कम नहीं करती। तो जो लोग खैरात मांगने जाते हैं वो यूजर नहीं हुआ करते, वो बैगर्स है सिर्फ। और पाकिस्तान का किरदार जो है ना वो बैगर्स का है, क्योंकि वो अमेरिकन के साथ, अमेरिकन की जो इन्फ्लुएंस में जो अदारे हैं उनके साथ जो है ना उसकी मफादात कर्ज लेने के हवाले से वाबस्ता होते हैं। तो इस कर्ज लेने के मफादात की वजह से वो सिर्फ लिप सर्विस करते हैं। और पहले तो जो है ना आप देख लीजिए अपनी लीडरशिप को, जो आप की मतलब लीडरशिप के जो शुरू के दिन में जब बहुत सारे फलस्तीनी मर गए थे, तकरीबन इसमें से आधे मर गए थे, उस वक्त तक तो इनको जो ना होश ही नहीं आ रहा था। फिर आधे मरने के बाद इनको होश आया थोड़ा बहुत, तो वो भी जो है ना सिर्फ लिप सर्विस से आगे नहीं जा सकते। ये तो हम कर सकते थे कि उनको जो है भिजवा सकते थे, उनको खुराक भिजवा सकते थे, तो ये उनको काफ़ी है? दवाइयाँ भिजवा आप सकते समझते थे, हैं माली इमदाद जी सकते थे। कामरान साहब, ये काफ़ी है कि हम कंटेनर्स भिजवा दें, अद्वियात भिजवा दें, इमदाद भिजवा दें? आपको लगता है कि सिर्फ हमारा हक अदा हो गया मुसलमान होने का, या एक पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया मुल्क होने का हमने रोल प्ले कर दिया? देखिए, वैसे तो अगर बात मुसलमान उम्मा की करें, मुस्लिम उम्मा की करें, फिर तो अगर किसी बहन भाई को अगर तकलीफ दूसरे जो है ना तो बड़े अजब में भी पहुंचे तो आप उसके जिम्मेदार हुआ करते हैं।
اور اس کے لیے جو نا آپ کو عملی طور پہ میدان میں آنا پڑتا ہے. مگر وہ ہمارے لوگ ہیں وہ اس حد تک کرپٹ ہو چکے ہیں ذہنی طور پہ. میں منی کرپشن کی بات نہیں کرتا, میں اس ذہنی جو ہے نا وہ انٹلیکچوئل جو ہے نا وہ اس میں ان کی غفلتوں کی بات کرتا ہوں. اس حوالے سے اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ اب ان کو وہ مسلمان ہونا بھی شاید پتہ نہیں اپنا تعارف بھی کرواتے ہوں گے یا نہیں کرواتے ہوں گے پاس. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ جو واقعہ پیش آیا ہے کہ ایرانی سرزمین پر ان کو نشانہ بنایا ہے, اب آپ کو لگتا ہے کہ اس سے جنگ مزید پھیل سکتی ہے یا ابھی بھی کوئی ریکنسیلیشن ہو سکتی ہے, ٹیبل ٹاک ہو سکتی ہے, جنگ بندی کی کوئی گنجائش باقی ہے؟ دیکھیے اس کو آپ جس اینگل سے بھی لیں گے, ہم سب نے مل جل کے ان 50,000 فلسطینیوں کو مروایا ہے. کسی نے خاموش رہ کے, کسی نے براہ راست مدد کر کے, کسی نے جو نا مطلب نیند رضامندی سب کی کسی نہ کسی اینگل سے تھی. اس سب کے ہم مجرم ہیں. یہ 50,000 شہداء جو ہے یہ ہمارے ضمیر پہ بوجھ بن کے رہیں گے اگر ہم اپنا محاسبہ کریں, یہ اپنا اندر دیکھیں تو ہم کو جو نا یہ وزن محسوس ہوگا کہیں نہ کہیں پہ بھی. ان ساری شہادتوں کے ذمہ دار ہم کہیں نہ کہیں سے کسی نہ کسی اینگل سے ضرور بنتے ہیں. اب سینیٹر صاحب آپ سمجھتے ہیں کہ کوئی اور ملک, چلے پاکستان کی سچویشن, پاکستان اکانومیکلی اتنا زیادہ ڈاؤن ہے کہ وہ یہ افورڈ نہیں کر سکتا, کوئی اور ملک, کوئی سٹیبل ملک سامنے آ سکتا ہے, فرنٹ فٹ پہ آ سکتا ہے اور باقی لوگوں کو لے کر چل سکتا ہے, جیسا کہ مسلم اتحاد بنا تھا, تمام مسلم ممالک کا اتحاد بنا تھا, اس اتحاد میں سے بھی تو کوئی آواز نہیں اٹھی کہ فلسطین کے لیے عملی طور پر کچھ کر سکیں گے تمام مل کر, پاکستان کو چھوڑ دیتے ہیں ہم. اب صورت حال جو ہے نا وہ مسلمان ملکوں کی, مسلمان حکمرانوں کی صرف لپ سروس تک رہ گئی ہے. وہ صرف اس کی مذمت کرتے ہیں اور اس سے آگے کچھ بھی نہیں کرتے ہیں. اور بلکہ اب تو عرب حکمرانوں نے اسپیشلی جو کہ مسلمان بھی یقیناً یہ کہنا شروع کر دیے ہیں کہ یہودی ہمارے کزن ہیں. تو اب کزنوں کو جو ہے نا وہ پھر ان کے ساتھ لڑنا جو ہے نا وہ پسند نہیں کرتے, بھلے وہ جو ہے نا وہ دوسرے بھائی کو آپ کے جو ہے نا وہ مارتے رہیں. وہ کہتے ہیں ہمارے دو رشتے دار لڑ رہے ہیں, ایک کزن ہے اور ایک بھائی ہے, تو وہ بھائی اگر کمزور ہے تو پرواہ نہیں ہے, بس ہم کو جو ہے نا وہ ہماری تو پھر اس میں صلح کرانا بھی تو پھر کزنز اگر ہیں, چلے کزنز بھی مان لیتے ہیں کہ کزنز کی لڑائی ہے تو صلح بھی تو کرانی ہے, کوئی بھائی آگے آئے گا صلح بھی تو کرائے گا اس لڑائی میں آ کر. وہ چاہتے ہیں کہ ہمارے جو لوگ ہیں, جو ہمارے مسلمان حکمران ہیں, وہ یہ چاہتے ہیں کہ زیادہ سے زیادہ شادتیں ہو جائیں تاکہ وہ صلح جو ہے وہ اسرائیل کی شرائط کا. ان کو کم سے کم جو ہے نا وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ میونسپلٹی کا درجہ, میونسپل کمیٹی کا جو ہے نا وہ اسٹیٹس ملا رہا ہے. اس سے زیادہ جو ہے نا وہ اپنے مسلمانوں کے لیے وہ کچھ بھی نہیں چاہتے ہیں. شاید وہ اپنا اقتدار جو ہے وہ اس کو دوام دینا چاہتے ہیں, اور ان کی چاہت یہ ہے کہ امریکہ کے ساتھ گڑبڑ نہ ہو جائے, ان لوگوں کے ساتھ گڑبڑ نہ ہو جائے جو اسرائیل کے پیچھے. رائٹ سر, تھینک یو سو مچ. کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے, JUIF کے رہنما, اور ان کی جانب سے ہی کہا جا رہا تھا کہ جو مسلم امہ ہے وہ اس وقت اپنے مفادات کو ترجیح دیتی ہے. جتنے بھی اسلامی ممالک ہیں وہ یہ چاہتے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ ان کے روابط, ان کے تعلقات, چاہے وہ تجارتی سطح پر ہو, کوئی بھی سسٹم ہو, وہ خراب نہ ہوں. تو اب مسلمان ایک تکلیف میں ہے, دوسرا بھائی تکلیف میں ہے, اس نے اس کی مدد کرنی ہے, اس کی چارہ جوئی کرنی ہے, اس کی صلح کرانی ہے, تو وہ والا رول پلے کرنے کے لیے کوئی بھی ملک آگے نہیں آ رہا. یہی ان کا کہنا تھا. پروگرام میں یہ وقت ہوا ہے بریک کا, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں, اسی پر مزید بات کریں گے.